बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद वालिहि वसल्लम। मौत क़ब्ल मौत में नफ्स की कुर्बानी का राज छुपा है, और मौत क़ब्ल मौत में ही अल्लाह के दीदार का राज छुपा है, लिक़ा बिल्लाह का राज छुपा है, यानी अल्लाह से मुलाकात का या अल्लाह के दीदार का। मकाम फ़ना मकाम बका के तमाम राज इसी राज में हैं, इसी आशार में हैं। और मन अरफ़ा नफ्सहू फ़क़द अरफ़ा रब्बहू, नफ्स की पहचान में ही अल्लाह की पहचान किस तरीके से पोशीदा है। आज का मौजू है कि अल्लाह का दीदार और कुर्बानी की हकीकत दे देते हैं, जिसे हम ज़ाहिरी कुर्बानी कहते हैं, जो ईद का मकाम रहता है, उसकी एक बहुत आला अफजलियत है, जन्नती मकाम है। लेकिन फ़कीर के नज़दीक जो हकीकी कुर्बानी है वो उसकी नफ्स की ख्वाहिशात हैं, कि उसका नफ्स जो अम्मारा है उसको कुर्बान करना, उसकी ख्वाहिशात को ख़त्म करना, अल्लाह की बारगाह में उसे पेश करना। अम्मारगी से आगे फिर लवामा, लवामा से आगे मुलहिमा, मुलहिमा से आगे मुतमइन्ना। ये तमाम जो स्टेजेस हैं कुर्बानी के स्टेजेस हैं। सबसे पहले तो जो नफ्स जो है, एक सूरत जो होती है इसकी, जो होती है कुत्ते की सूरत में होता है, या कई लोगों का तो उससे भी बुरी हालत में होता है। कई अलग अलग जानवरों की खसलतें पाई जाती हैं। उसका सिर अलग होता है, उसके पाँव कुत्ते का हो सकते हैं, उसका मुंह कुत्ते का हो सकता है, और कई तरीके के जानवरों का मिक्सचर होता है उसमें। तो ये अम्मारगी की हालत में होता है, यानी उसके अंदर कई तरीके के जानवरों की खसलतें पाई जाती है। कुत्ते का काम क्या है? भौंकना, काटना, घूमना फिरना, गलियों में घूमना, बच्चे पैदा करना। यही तो इंसान ने भी अपना मकसद बना लिया है, सिर्फ यही है, कमाओ खाओ और सो जाओ, इसके सिवा कुछ समझता ही नहीं है। तो ये हमारे अम्मारा नफ्स को हम जब कुर्बान की इस जिहाद अकबर की तरफ हम बढ़ते हैं, तो हमें ये समझ में आहिस्ता आहिस्ता आती है कि हमारा असली मकसद क्या है। तो मौत क़ब्ल मौत दर हकीकत में राह सलूक है, ये सफ़र है। ऐसा सफ़र है कि जिसमें बंदा अपनी मर्ज़ी से अपने नफ्स की लज्जतों को कुर्बान करता, अपनी ख्वाहिशात को अल्लाह की रज़ा के लिए कुर्बान करता रहता है, छोड़ता जाता है। और ये वो जिहाद है कि जो जिहाद अकबर कहलाता है, यानी अपने आप से, अपनी बुराइयों से लड़ने का नाम ही है जिहाद अकबर। यही तो है तज़किया नफ्स, यही है राह सलूक, यही है राह कुर्ब दीदार मौला। यही वो राह है जहाँ से कुर्ब मिलता अल्लाह का, मिराज मिलती है, दीदार होते हैं अल्लाह जल्ला शानुल करीम के। कुर्बानी है नफ्स, मरने से पहले मर जाना, यही तो है मौत क़ब्ल मौत का राज, उसकी असल तरफ लौट जाना। मिसाल अब देखें, जो हमारी रूह है, इसका मकाम आलम अमर से है, इसका मामला आलम अमर से। तो इसको जब ये रूह वापस उसी तरफ परवाज करती है, यानी नफ्स के पंजों से आज़ाद हो जाती है हमारी रूह जब, तो दोबारा फिर वो अम्मारगी से निकल जाती है। यानी अब उसके पास इतनी ताकत आ चुकी है, वो एक उसके कुछ पर्दे, उसके अंदर जो गफलतें थी, कुछ पर्दे थे, वो हटना शुरू हो गए। अब उसका नफ्स लव्वामा हो जाता है। अब उसका नफ्स भी साथ में पछतावा करता कि मैंने गुनाह क्यों किया। अब उसके अंदर जो बीमारियां हैं वो उसे तंग करना शुरू कर देती हैं। लवामा में उसे पछतावा होता है, पशेमान होता है, और वो माफ़िया मांगता है, फिर रोता है, जंगलों की तरफ रुख करता है, और न जाने क्या क्या मामलात रहते हैं। तो अम्मारा से लवामा, लवामा से मुलहिमा, मुलहिमा से मुतमइन्ना। जब मुलहिमा के मामला पे पहुंचता हो, काफ़ी हद तक सिद्क, सफ़ा, वफ़ा, वरा और फ़ना के मकाम की तरफ चला जाता है। फ़ना का मकाम तो वो है जहाँ कुर्बानी अल्लाह कबूल करता है, ज़ात की तजल्ली नसीब होती है बंदे को, अल्लाह की ज़ात की तजल्ली नसीब होती है, रहमत की तजल्ली नसीब होती है। वो जो कल्ब पर पड़ती है तो कल्ब शहीद हो जाता है, नफ्स पर पड़ती है तो नफ्स मुतमय्यन हो जाता है। यानी उस वक्त जो वो कुर्बानी दी जाती है, वो एक जानवर की है जो आपके अंदर नफ्स होता है, उसकी कुर्बानी जब दी जाती है अल्लाह की बारगाह में, तो वो कबूल होती है। और क्या, जब तुम सच में तैयार होते हो कुर्बानी के लिए, तो फिर इनाम क्या होता है? जैसे वहाँ दुम्बा उतरा था, तो यहाँ अल्लाह की तजल्ली का नुज़ूल होता है हज़रत इंसान के कल्ब पर, उसके नफ्स पर। जब तजल्ली का ज़ुहूर होता है तो बंदे पर कई तरीके के राज खुल जाते हैं। तो फ़कीरी इसी का नाम है कि मौत से पहले मौत का रास्ता इख्तियार करना, तसव्वुफ़ का रास्ता इख्तियार करना, सलूक का रास्ता इख्तियार कर लेना, और राह लिल्लाह में कुर्बानी देना अपने इस नफ्स की। यही तो वो राज है, यही तो वो रास्ता है जिस रास्ते से अल्लाह का कुर्ब मिलता है। जो ये सोचे कि मैं अब कुर्बानी भी ना दूं और मुझे अल्लाह मिल जाए, कैसे मुमकिन है? ये तो हमारे अंबियाओं की सीरत है।
غصہ آتا تھا پی جاتے تھے. کسی فقیر نے کہا میاں حرام پیو تو فقیری ملتی ہے. حرام کیا مطلب؟ غصہ حرام ہے، اس کو پی جاؤ، فقیری ملتی ہے. حسد کو ختم کرو، جلا دو، بولا جلا دو تو فقیری ملتی ہے. سلوک اسی چیز کا نام ہے کہ آپ اپنی اصل کی طرف، آپ مقام امر کی طرف، اپنی روح کے اصل مقام عالم امر کی طرف، یعنی روح قدسی کے اس مقام کو دوبارہ حاصل کر لیں جہاں اللہ نے وہ عہد لیا تھا. تمام روحوں نے کہا تھا کہ یا رب تو ہی ہے، قالو بلا. تو اب ایک مقام پھر فقیر پہ ایسا آتا ہے، پھر اسے موت سے ڈر نہیں لگتا. اسی وجہ سے اللہ کہتا ہے میرے ولی کو نہ کسی کا خوف ہے نہ کسی کا ڈر ہے. پھر جو اس مقام کو پا لیتا ہے اسے موت ایک بڑی میٹھی چیز، ایک پیارا دروازہ لگتا ہے اور وہ بڑی خوشی خوشی سے ملاقات کرنے جاتا ہے. اللہ کا جو ولی وہ ہر چیز میں پھر اللہ کی رضا دیکھتا ہے. اپنی مرضی سے اللہ کی بارگاہ میں اپنے اس نفس کی قربانی دینا، یہی حقیقی قربانی ہے. اور وہ قربانیاں تو سب دیتے ہیں جو عید کی قربانی ہے، لیکن اسی طریقے سے ہمارے اندر بھی کئی طریقے کے جانور موجود ہیں جنہیں پہلے تو ایک حلال جانور کی صورت میں ہونا چاہیے آپ کا نفس. آپ نے اکثر سنا ہوگا بزرگوں کے قول کے مطابق کہ ہمارا نفس ایک کتے کی شکل میں ہوتا ہے. نفس امارہ جو ہے وہ کتے کی شکل میں ہوتا ہے. تو جب بندہ ملہمہ اور مطمئنہ کی طرف چلتا ہے تو اس کے نفس کی حالت بھی تبدیل ہو جاتی ہے، اور ایک وقت آتا ہے اس کا جو نفس ہے وہ ایک حلال جانور کی صورت میں آ جاتا ہے. اور آہستہ آہستہ ایک مقام آتا ہے جب اس کا نفس اطمینان کی طرف بڑھتا ہے، یعنی اس کے نفس پر وہ تجلی نوری جب اس کے نفس کو حاصل ہوتی ہے کہ جس سے اس کو اطمینان ملتا ہے، وہ اطمینان در حقیقت میں اس نفس کی صورت، اس نفس کو اس کی حقیقی صورت انسان مل جاتی ہے جس پر اس پہ ابھی تک پردہ پڑا ہوا تھا. تو سلوک اسی چیز کا نام ہے کہ تم اپنی اصل کی طرف موت قبل الموت کو پالو، مرنے سے پہلے ہی اپنی حقیقت کو جان لو اور تمام راز اور اسرار کو سمجھ لو. یہی فقیری ہے، یہی درویشی ہے، یہی تمام جتنے بھی سلوک کے جتنے بھی جس طریقے سے بھی ایک پیر کامل ایک شخص جو ہے وہ جانے کی کوشش کرتا ہے، یہ تمام رستے اسی طرف لے کے جاتے ہیں، مرنے سے پہلے مرنے کی طرف، یعنی حقیقی قربانی کی طرف. پھر جو اس مقام کو پا لیتا ہے اس کو نفس، یعنی پھر اسے نفس کو موت ایک میٹھی عزیز چیز لگتی ہے. پھر اس کے لیے موت ایک بڑی عزیز چیز ہے، اس کے لیے وہ واحد دروازہ رہ جاتا ہے کہ جب اس کا مکمل آزادی ہو جاتی ہے اور جب روح آزاد ہوتی ہے تو اس کی پرواز اور اس کی جو نورانی تو روحانی ہوتی ہے بہت اعلیٰ اور بالا مقام پر ہوتی ہے. لقاء باللہ کا معاملہ ہوگا. روح جب لقاء باللہ کے مقام تک پہنچتی ہے تو اسے بڑی خوشی رہتی ہے کہ میں اب اللہ کی قرب میں جانے والا ہوں. اور یہی ہے نفس کا عرفان، جس کے لیے مولا علی فرماتے ہیں من عرف نفسہ فقد عرف ربہ. اور یہی وہ شعر ہے جو باج فقیرہ کسے نہ ماریا طالب چور اندر داہو سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں. تو یہ وہی چور ہے جو اندر تمہارے نفس ہے، اسی کو مار کر، اسی کو مارنا، اسی کو قربان کرنا، اس کی خواہشوں کو قربان کرنا، یہ قربانی حقیقی قربانی ہے. وہ تو بس یہی چاہ رہا ہوتا ہے اللہ مجھ سے کچھ مانگے، مجھ سے کچھ طلب کرے، تو وہ اللہ کی راہ میں اپنی جان کو قربان کر دیتے ہیں. اور اللہ نے فرمایا کہ تم انہیں مردہ نہ سمجھو جو میری راہ میں قربان ہوئے، اللہ کے وہاں ان کا بڑا اعلیٰ اور بالا مقام ہے. اس کے لیے تو یہ جہاد اکبر ہے. جہاد اصغر میں شہید ہونے والے کا مرتبہ کتنا اعلیٰ ہے، تو سوچو جہاد اکبر، اس سے بھی بڑا جہاد، اس میں شہید ہونے والے کا مقام کیا ہوگا، درجہ کیا ہوگا. اللہ پاک ہمیں راہ سلوک کے رازوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، بالخصوص راہ سلوک پہ استقامت عطا فرمائے، اور ہمارے نفس کی حالت کو اللہ تبدیل کرے اور ہمیں نفس کاملہ عطا فرمائے.